नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गुज़श्ता कई नशिस्तों से हमारी गुफ्तगू वाक़या मेराज और उसके मुताल्लिक़ा असरार व लताइफ़ के बारे में चल रही थी और यहाँ तक हमारी बात पहुँच गई थी कि सातों आसमानों पे सात मुख्तलिफ़ अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुलाकात की और उनमें क्या क्या हिकमतें थीं वो बयान हो गई। सातों अंबिया से मुलाकात करने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा पहुँचे। सिदरतुल मुंतहा पहुँचने पर इशारा था इस बात की तरफ कि 8 हिजरी में मक्का फतह होगा और चुनाचे ऐसा ही हुआ। उसके बाद सिदरतुल मुंतहा से सफ़र शरीफुल अकलाम तक हुआ, जहाँ फरिश्तों की तकदीर लिखने की कलमों की आवाज़ें आ रही थीं। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस जगह तक पहुँचाकर इस बात की तरफ इशारा किया कि आपकी ज़िंदगी में ग़ज़वा तबूक आएगा और फिर वो 9 हिजरी में पेश आया। इसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम कुर्ब इलाही और मकाम दुनुव नसीब हुआ, यानी इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह करीम का इतना कुर्ब नसीब हुआ कि इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब सुब्हानहु व तआला के बिल्कुल आमने सामने हुए। तो इससे इशारा था इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात की तरफ कि हिजरत के 10वें साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वफ़ात आएगी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दार फ़ानी को छोड़कर रफ़ीक़ आला से जा मिलेंगे। तो ये इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र मेराज और मुख्तलिफ़ जगहों की सैर में असरार व लताइफ़ थे जो आप हज़रात के सामने ज़िक्र हो गए। अब रही ये बात कि इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के साथ मुलाकात कैसे हुई, जबकि सारे के सारे अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम तो इस दार फ़ानी से रुखसत फरमाकर अपनी कुबूर में आराम फरमा हुए। तो इस मौका पर ये मुलाकातें मुख्तलिफ मकामात पर और फिर सब अंबिया का बैतुल मुक़द्दस में जमा होना कैसे हुआ, तो इस बारे में मुख्तलिफ आरा हैं। पहली बात तो ये है कि हदीस मुबारका में है इन्नल्लाह हर्रम अलल अर्ज़ अन तअकुल अजसादल अंबिया, कि अल्लाह करीम ने ज़मीन पर अंबिया के जिस्मों को हराम कर दिया है, ज़मीन अंबिया के जिस्मों को नहीं खा सकती। तो सारे के सारे अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के अजसाम मुबारका तो सही सालिम अपनी अपनी कुबूर में थे। हाँ, इन अंबिया की अरवाह के साथ इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुलाकात कराई गई, जबकि बाज़ मुहक्किकीन के मुताबिक तमाम अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की अजसाम मुबारका उनकी कुबूर में थे। उनकी अरवाह को दीगर सूरतों में मुतमस्सिल करके, यानी अजसाम मिसालिया में उनकी अरवाह को डालकर इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुलाकात कराई। और बाज़ मुहक्किकीन के मुताबिक ये अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के अजसाद अंसरिया थे। इन्हीं अजसाम के साथ अल्लाह करीम ने मौजज़ा के तौर पर इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जमा फरमा दिया और अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के अपने असली अजसाम के साथ इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात कराई। इसी शब में इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह करीम ने अव्वलन 50 नमाजें अता फरमाई। वापसी पे इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात जब सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हुई और जनाब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस बारे में बताया, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया आपकी उम्मत ये नमाजें नहीं पढ़ सकेगी, लिहाजा कुछ तख़फ़ीफ़ कराओ। तो इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारगाह इलाही में दरख्वास्त की तो अल्लाह करीम ने 5 नमाजें माफ़ फरमा दी, 45 बाकी रह गईं।
دوبارہ 45 نمازیں لے کر جب موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا آپ کی امت تو 45 بھی نہیں پڑھ سکے گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہوئے اور 5 نمازیں معاف کرائیں، حتیٰ کہ 9 چکر لگانے کے بعد 45 نمازیں معاف ہوئیں اور 5 نمازیں باقی رہ گئیں. اب موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا آپ کی امت تو 5 نمازوں میں بھی سستی کرے گی. تو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے 9 چکر لگائے، ہر چکر میں 5 نمازیں معاف کرائیں، اب صرف 5 نمازیں رہ گئی ہیں، اب میں شرم کی وجہ سے واپس نہیں جا سکتا، اب اپنی امت کے پاس 5 نمازیں لے کر جاؤں گا. تو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جب 5 نمازیں لے کر آئے تو غیب سے آواز آئی آپ کی امت نمازیں 5 پڑھے گی، اللہ کریم اجر 50 نمازوں کا عطا فرمائیں گے. اس سفر میں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف ملائکہ یعنی فرشتوں کو بھی مختلف حالتوں میں عبادات میں مشغول پایا. کچھ فرشتے قیام کی حالت میں، کچھ فرشتے رکوع کی حالت میں، کچھ فرشتے سجدے کی حالت میں، اور کچھ فرشتے قعود کی حالت میں یعنی بیٹھنے کی حالت میں عبادات میں مشغول تھے. تو اللہ کریم نے یہ چاروں چیزیں نماز کی ایک ہی رکعت میں جمع کر دیں، قیام بھی، رکوع بھی، سجدہ بھی اور قعدہ بھی. یہ چاروں چیزیں گویا کہ جو مسلمان نماز ادا کرتا ہے تو ایک ہی رکعت میں وہ تمام فرشتوں کی عبادات کا خلاصہ بجا لاتا ہے. اسی طرح قرآن مقدس میں اللہ کریم فرماتے ہیں وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ کہ ہر چیز اس کائنات کی وہ اللہ کریم کی تسبیح و تحمید کرتی ہے، لیکن اے کائنات والو تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھ سکتے. تو محققین حضرات فرماتے ہیں کائنات کی مختلف اشیاء کی تسبیح بھی مختلف طریقوں سے ہوتی ہے. چنانچہ اشجار اور نباتات یہ بھی تسبیح کرتے ہیں قیام کی حالت میں، اسی طرح بہائم اور چوپائے یعنی جانور یہ بھی تسبیح کرتے ہیں مگر رکوع کی حالت میں. ایسے ہی حشرات الارض کیڑے مکوڑے وغیرہ یہ بھی تسبیح کرتے ہیں لیکن سجدے کی حالت میں کہ ہر وقت ان کی جبین سجدے کی حالت میں رہتی ہے. اور اسی طرح احجار و جمادات وغیرہ یعنی پتھر اور دیگر بھاری بھاری اجسام کی چیزیں یہ بھی تسبیح کرتی ہیں لیکن قعدہ کی حالت میں. تو ان مختلف اشیاء کی تسبیح کو جس میں قیام، رکوع، سجدہ اور قعدہ ان چاروں چیزوں کو اللہ کریم نے ایک مسلمان کے لیے نماز کی عبادت میں جمع کر دیا اور مسلمان ایک ہی رکعت میں ان 4 مختلف قسم کی مخلوقات کی عبادات کو بجا لاتا ہے. باقی رہی یہ بات کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی باری تعالیٰ کے ساتھ جو ملاقات ہوئی یہ ملاقات آیا قلبی تھی یا بصری تھی، یعنی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے دل ہی دل میں اللہ کریم کی زیارت فرمائی یا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جسم والی آنکھوں کے ساتھ اللہ کریم کی زیارت کی. تو اس بارے میں بھی اختلاف ہے. بعض محققین فرماتے ہیں کہ یہ رؤیت قلبی تھی یعنی دل کی آنکھوں کے ساتھ دیکھا، ظاہری سر کی آنکھوں کے ساتھ اللہ کریم کی زیارت نہیں ہوئی. لیکن جمہور محققین حضرات کا موقف یہ ہے کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر باری تعالیٰ کا دیدار ان سر کی آنکھوں کے ساتھ کیا اور اللہ کریم کو آمنے سامنے دیکھا. یہ رؤیت بصری تھی، یہ رؤیت قلبی نہیں تھی. اور امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سے جب دریافت کیا گیا کہ کیا آپ نے باری تعالیٰ کو دیکھا ہے تو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں میں نے معراج کی رات باری تعالیٰ کی زیارت کی ہے. مزید اس واقعہ معراج پر ملحدین وغیرہ کے اعتراضات انشاءاللہ اگلی نشستوں میں آپ حضرات کے سامنے بیان